बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, आपको पहले भी बताया था कि जिस शख्स को तोड़ने के लिए, जिस शख्स को घुटनों पे लाने के लिए पूरे निज़ाम को दरम बरम कर दिया गया और निज़ाम ने पूरा जोर लगा लिया, लेकिन वो शख्स आज भी असाबी तौर पे इस कदर मजबूत है कि वो सारे निज़ाम को घुटनों पे ले आया। आज जनाब फिर से इमरान खान साहब की जानिब से झुकने से इनकार कर दिया गया है, और एक वो वावेला जो हुकूमत करती है कि जनाब बंद लिफाफे में जनाब कैबिनेट के अंदर वो लेके आया गया अलकादी ट्रस्ट केस वाला, ये 190 मिलियन पाउंड वाला जो सारा मामला था, और जनाब खान साहब ने उसकी मंजूरी दिलवाई। तो उस पे भी इमरान खान साहब का आज रिएक्शन आया। इमरान खान साहब ने क्या आज अडयाला जेल में गुफ्तगू की वो आपको बताएंगे, और उसके साथ साथ आपको ये बताएंगे कि अली मीन गंडापुर साहब की कल जो 1.5 घंटे की मुलाकात हुई फैसला आने के फौरन बाद, उसके अंदर असल कहानी क्या है। अली मीन गंडापुर साहब किस बात पर इमरान खान साहब को मनाते रहे, लेकिन खान साहब ने उस बात से भी इनकार कर दिया। उसके साथ साथ जनाब, अब इमरान खान साहब ने कहा था ये हुकूमत वाले जो हैं, एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, ऊपर से ये कोशिश भी नहीं करते। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जब से फैसला आया, एक बयानिया क्रिएट करने के लिए उन्होंने दिन रात एक की हुई है, लेकिन अब ये वीपीएन वाला क्या बयानिया क्रिएट किया जा रहा है, वीपीएन से कैसे बयानिया क्रिएट किया जा रहा है, और वो प्रोग्राम इनका कैसे बढ़ा, इस पे बात करेंगे। तो जनाब, सबसे पहले शुरू करते हैं कि कल जो मुलाकात हुई फैसला आने के फौरन बाद अली मीन गंडापुर साहब की, तो वो मुलाकात का जो उमर जट साहब हैं, इस वक्त वो सुनो न्यूज के साथ अटैच हैं, बहुत सीनियर रिपोर्टर हैं। उनके मुताबिक उन्होंने कहा कि अली मीन गंडापुर साहब जो हैं वो खान साहब से किसी के साथ मुलाकात करवाना चाहते थे, लेकिन खान साहब ने बिल्कुल इनकार किया, साफ इनकार किया कि नहीं, डील कोई नहीं चाहिए, हम अपने मुकदमात जो हैं वो अदालतों के जरिए लड़ेंगे। अब बात जो उन्होंने की वो कहां से शुरू होती है कि जो एक मुलाकात बैरिस्टर गौहर साहब की हुई, जिसपे इनकार इकरार अभी तक जारी है। सिक्योरिटीज राय ने भी जिसकी तरदीद की कि जनाब तस्दीक की कि मुलाकात जरूर हुई है, लेकिन जो बातें बताई जा रही हैं वो सियाको सबाक से हट के की जा रही हैं। खैर, उस मुलाकात के बारे में यह कि उसमें 6 लोग थे। बैरिस्टर साहब साहब थे, बैरिस्टर गौहर अली खान साहब थे, अली मीन गंडापुर साहब थे, आर्मी चीफ आसिफ मुनीर साहब थे, और उनके साथ 2 अस्करी क्यादत के सीनियर जो मेंबर्स हैं वो शामिल थे। तो अब जो उमर जट साहब ने इशारा किया, उन्होंने कहा कि जनाब वहां से कोई अस्करी क्यादत के सीनियर लोग खान साहब से मिलना चाहते थे, लेकिन खान साहब ने अभी उनको इनकार किया। तो जनाब, उस मुलाकात के अंदर भी अली मीन गंडापुर साहब के जरिए जो पैगाम पहुंचाया गया, खान साहब ने उस पैगाम को भी ठुकराया। और जैसा कि कल हामिद मीर साहब ने बताया कि इनको पहले बता दिया गया था कि 14 साल कैद आपको सुनाई जाएगी, बस प्लीज हमें गालियां मत निकालना। तो अब जनाब, अभी तक कोशिशें जारी हैं कि किसी ना किसी तरह से इमरान खान को मना लिया जाए। फिर जनाब ये फैसला आ गया, और हुकूमत जो वो ववेला करती रही कि जनाब बंद लिफाफा आया, और कैबिनेट के अंदर सबने जो है वो उस लिफाफे के ऊपर दस्तखत कर दिए, और वो किसी को नहीं दिखाया गया, जिसपे जो टाउट्स हैं या जो गैर सरकारी तर्जुमान है, फैसल वाडा साहब जैसे, जिनका ना आगे का पता ना पीछे का पता कि वो कहाँ से हैं, कौन है, कैसे सेनेटर बन गए, वो भी बैठ के कहते हैं कि जनाब मैं भी उस वक्त कैबिनेट का हिस्सा था, मैं भी इसका कसूरवार हूँ। कसूरवार है तो जाए जनाब, आप भी जाके गिरफ्तारी दे दें कि मुझे भी पकड़ लें। अब खान साहब ने आज जनाब गुफ्तगू की है डैला जेल के अंदर, और खान साहब ने अपनी गुफ्तगू में कहा कि घरेलू खवातीन को सियासत में घसीट कर इनका वकार मजरू करना हमारी माशरती, इखलाकी और मजहबी रवायत के मुनाफी है। बुशरा बेगम का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, महज मुझे दबाव में लाने के लिए इन्हें निशाना बनाना काबिल मुजम्मत है। बुशरा बेगम ने सिर्फ मेरी एहलिया होने के बदौलत सोबतें बर्दाश्त की, खवातीन को सियासत में घसीट कर निशाना बनाना इखलाकी गिरावट की इंतहा है। मैं एक मरतबा फिर से वाजे कर दूं कि मुझ समेत तहरीक इंसाफ के तमाम कारकुनान जेलें काटने को यहिया खान पार्ट 2 की आमरीत तस्लीम करने पर तरजीह देंगे। मैं हकीकी आज़ादी की जदोजहद पर कोई समझौता नहीं करूंगा। मजीद कहते हैं जनाब, ये मुझ पर कितना ही दबाव बढ़ाएं, हमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट में वाज़ेह दर्ज है कि यहिया खान ने अपनी कुर्सी बचाने के लिए मुल्क दो लख्त किया। आज भी यहिया खान 2 यही खेल खेल रहा है। जमहूरियत के नाम पर पसे पर्दा अमरीत में पाकिस्तान में इंसानी हकूक पामाल हैं। मिलिट्री हिरासत में कैद अफराद पर बदतरीन जहनी और जिस्मानी तशद्दुद किया गया, और अब भी जेर हिरासत अफराद से किसी को मिलने की इजाजत नहीं, जो कि इंसानी हकूक और आइन के सख्त मुनाफी है। हमारे कारकुनान और स्पोर्टरान के घरों पर सिर्फ पंजाब में 1 लाख से जायद की तादाद में छापे मारे गए। असूलों और नजरियात पर समझौता
وہ کرتے ہیں جو خوف کے سائے تلے رہتے ہیں. مجھے اللہ کی ذات کے سوا کسی چیز کا خوف نہیں. تحریک انصاف کی جدوجہد کا مقصد جمہوریت کی سربلندی، آئین و قانون، حکمرانی، آزاد عدلیہ اور میڈیا اور بنیادی شہری حقوق کی تحفظ ہے، اور ہم اس میں کامیاب ہوں گے کیونکہ یہی حق ہے. میں آخری سانس تک اس کے لیے جدوجہد کروں گا. میری قوم نے بھی پیچھے نہیں ہٹنا. القادری ٹرسٹ کیس کے فیصلے نے دنیا میں پاکستان کے نظام عدل کا مذاق بنوایا. بکاؤ میڈیا پر اسے ایک شیم ٹرسٹ کا لقب دیا گیا جو کہ حقائق کو بھونڈے انداز میں مسخ کرنے کی ایک ناکام کوشش ہے. القادری ٹرسٹ نے نہ تو بلاول ہاؤس ہے اور نہ ایون فیلڈ ہاؤس. یہ طلبہ کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روشناس کروانے کی ایک درسگاہ ہے. تو جناب مزید جو چیلنج کیا نا حکومت کو خان صاحب نے، وہ یہاں پہ کیا. انہوں نے کہا کہ نام نہاد بند لفافے کو حکومت اور تحقیقاتی ادارے کھول سکتے ہیں. اسے کھولیں، اس میں کیا لکھا ہے عوام کو بتائیں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے. لیکن جب مقدمے کا مقصد محض پروپیگنڈا کر کے صبح شام جھوٹ بولنا ہو تو کوئی چیز پبلک نہیں کی جا سکتی. تو جناب خان صاحب نے چیلنج کیا حکومت کو کہ اب کیبنٹ آپ کی ہے، کابینہ آپ کی ہے، ادارے آپ کے ہیں، اور آپ کا اختیار ہے کہ آپ اس بند لفافے کو کھول کے لوگوں کو دکھا سکتے ہیں. کہ جیسے عمران خان صاحب نے خود کیا تھا کہ سائفر آیا تو لوگوں کے اندر لے گئے، کیونکہ وزیر اعظم جو ہے وہ لوگوں کے ووٹوں سے بن کے آیا ہے، تو اس کا حق ہے کہ وہ چیزیں جو ہے وہ لوگوں کے سامنے لے کے جائے، حقائق کو لوگوں کے سامنے لے کے جائے. وہ سائفر جو سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، ہر جگہ پہ تسلیم کیا گیا کہ واقعی اس میں عمران خان صاحب کی حکومت ہٹانے کی دھمکیاں دی گئی تھیں، وہ عمران خان صاحب لوگوں میں لے کے گئے کیونکہ ان کے پاس وہ دستاویزات تھیں. وہ سچ تھا کہ جناب رجیم چینج کرنے کے لیے امریکہ سے اس وقت پریشر آیا. اب حکومت جو ہے ان کے اختیار میں ہے، تو وہ بند لفافہ جس کی بنیاد پہ درجنوں پریس کانفرنس کر دی گئی ہیں کہ جناب بند لفافہ لہرایا گیا، کیبنٹ میں بند لفافہ لہرایا گیا، تو آپ کا اختیار ہے، آپ اسے کھول لیں. آپ کیوں جناب جو ہے وہ اس سارے معاملے کو لٹکا رہے ہیں اور اس میں مزید جو ہے وہ پانی ڈال کے اور لسی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آپ نے عمران خان کے خلاف بیانیہ کریٹ کرنا ہے نا، آپ اس سے بیانیہ کریٹ کریں. مزید جناب عمران خان صاحب نے 8 فروری کے یوم سیاہ کا اعلان بھی کیا اپنی گفتگو میں، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ حکومت جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن نہیں بنا سکتی. اب بیانیہ کی اگر بات کریں تو پاکستان مسلم لیگ نون بڑی کوشش کر رہی ہے کہ ایک بیانیہ جو ہے وہ یہ بنا لیں، لیکن ان کے لیے بیانیہ بنانا آسان نہیں ہے. یہ تحریک انصاف کو جس طرح ٹکر دینا چاہتے ہیں، ان کے بس کی بات نہیں ہے. اب جناب کل جب فیصلہ آیا اس کے بعد ٹویٹر ایکس جو پاکستان کے اندر بین ہے، جس کے لیے وی پی این لگانا پڑتا ہے، جو وی پی این لگا کے جناب شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی ٹویٹ کرتے ہیں، اور خواجہ آصف صاحب بھی ٹویٹ کرتے ہیں، آج عرفان صدیقی صاحب نے بھی ٹویٹ کیا. اس ٹویٹر پہ وی پی این آن کر کے اسپیس ایکس میں ایک جناب لائیو کنورسیشن کی گئی، ایک لائیو سیشن چلایا گیا جس میں تارڑ صاحب بھی شامل ہوئے، اور اس میں 190 ملین پاؤنڈ کیس پہ بیانیہ بلڈ کرنے کی کوشش کی. وہ خان صاحب کہتے ہیں نا، ایک تو پڑھے لکھے نہیں ہیں، اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے. اور جناب آپ نے کہ ٹویٹر پہ بیانیہ بنانا ہے تو کم سے کم ٹویٹر کھولنے کی ہمت کریں، پھر ٹویٹر سے وی پی این تو ہٹائیں. کیوں آپ جناب وی پی این لوگوں کو لگا کے کہتے ہیں کہ وی پی این لگائیں، ہمارے بیانیہ پہ آئیں؟ وی پی این والے بیانیہ نہیں چلتے، پھر ہمت کرنی پڑتی ہے، پھر آگے ہوں اور بتائیں لوگوں کو کہ ہم میں جناب اتنا وہ ہے، ہمت ہے کہ آپ ٹویٹر پہ آئیں اور ہم آپ کے جناب بیانیہ کریٹ کر کے دیتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بیانیہ کیسے کریٹ ہونا ہے، وہ آپ سے نہیں ہو پائے گا. تو اس طرح کے مزاحیہ جو حرکتیں ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون صاحب تارڑ صاحب کل بھی جس طرح آپ کو بتایا کہ انہوں نے ایک موومنٹ کریٹ کرنی تھی، صابر چاکر موومنٹ، وہ موئے میں موومنٹ بن گئی. تو جناب یہ آج کی اپڈیٹس تھی، ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.